दादा हुसैन पाक का फतवों की जद में है। वजह अनाद ये है कि बाबा अली का है, खैबर हो बद्रो ओहद हो, खंदक का हो बयां, जिसको भी देखते हैं हवाला अली का है, और आदम से लेकर हश्र तक। मैंने छोटी सी तारीख नहीं रखी किबला, आदम से लेके हश्र तक कुल औलिया के पास, आदम से लेके हश्र तक कुल औलिया के पास। शेख मुजद्दद लिखते हैं, अल्लामा काजी सनाउल्लाह पानीपत्ती लिखते हैं, आदम से लेके हश्र तक कुल औलिया के पास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, यकीनन आप लोग खैरूफियत के साथ होंगे। एक नई वीडियो में दोबारा इंशाल्लाह आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। मोअज़्ज़ज़ सामीन, बड़ा आम टॉपिक आज की वीडियो में आपके सामने डिस्कस करेंगे। आपको पता है कि कल ही एक वीडियो जो है वो शम्स रहमान मशहदी के सामने आई है, और वो इमाम बारगाह के अंदर जाता है आले तशय्यो की, और जाकर वहाँ पर जो है वो अपनी अक़ीदतों का नजराना पेश किया करता है, और इसी के साथ उनकी दाद जो है वो वसूल करता है। और जनाब वाला वो क्या कहते हैं कि जहाँ का ख़मीर था वो वहीं जाकर पहुँच गया। इस पर भी आज की वीडियो में इंशाल्लाह बात करेंगे। इसी के साथ मोहतरम सामीन एक स्टोरी और भी है आपके, जिसके साथ आपके सामने इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। कराची के अंदर सुन्नी तारीख और तारीख लबैक के कारकुनान की कुछ चपकला शुरू हो चुकी है, जो कि इस वक्त सोशल मीडिया पर भी है, इस पर भी बात करेंगे। इसी के साथ शाहजेब सियालकोटी को मैं दोनों हाथों से सलूट करना चाहूँगा कि जिसने नबी पाक अलैहिस्सलाम के सहाबा के गुस्ताखों को नत डाली और जनाब वाला उनको बेहतरीन तरीके से रगड़ा दिया। और फिर इस पर मान डोगर नामी एक गुस्ताख सहाबा जो है कि जिसने पिछले दिनों हज़रत फ़ारूक आज़म और दीगर सहाबा की गुस्ताखी की थी, उसने उन पर उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई की। लेकिन शाहजेब सियालकोटी जो है उसकी जुर्रत और इस्तिक़ामत को इंशाल्लाह सलाम करते हुए आज उस पर भी एक दो बातें आपकी खिदमत में अर्ज़ करेंगे। तो मोअज़्ज़ज़ सामीन, सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर फर्स्ट टाइम आप हमारे चैनल पर तशरीफ़ ला रहे हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल का आइकन भी प्रेस करें, ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियोज़ और न्यूज़ जो हैं बर वक्त आपकी खिदमत में पहुँचती रहे। मोअज़्ज़ज़ सामीन, सबसे पहले आपको बताएंगे, आज की वीडियो में आपके सामने शेयर करेंगे शम्स रहमान मशहदी जो है, जो अक्सर सोशल मीडिया पर जो है सुन्नी उलमा के ख़िलाफ़ अपनी ज़ुबान खोलता रहता है, और है तो सैयद लेकिन हकीकी सैयदों वाला काम इसने नहीं किया। जब भी कोई आलिम दीन हक़ की बात करता है तो ये उसके ख़िलाफ़ ज़ुबान दराज़ी करता है, और अक्सर ये रवाफ़िज़ की बोली बोलकर रिफ्स को प्रमोट करता हुआ नज़र आता है। लेकिन आखिरकार बिल्ली थैले से बाहर आ गई, और जहाँ का ख़मीर था वो वहीं जाके पहुँचा। सोशल मीडिया पर लोगों ने इसकी ये वीडियो देखी, काफ़ी लोगों ने तबसरे किए। ये वीडियो क्लिप मैं आपके सामने भी शेयर करना चाहता हूँ। आप ज़रा इमाम बाड़े में जाता हुआ इसका ये मंज़र देखिए। फिर इसने वहाँ पर गुफ्तगू की, तकरीर की, और जिसमें जनाब वाला ये अपना वो ताल्लुक़ बता रहा है कि जनाब फ़लाँ मेरे दोस्त हैं, फ़लाँ मेरे दोस्त हैं, यानी जिनको ये अपना समझता है उनका तारुफ़ करवा रहा है। तो हम शुरू से यही कहते थे कि ये बंदा सुन्नी नहीं हो सकता, और ना ही सुन्नियों का यार है, बल्कि ये गद्दार है, गद्दार है, गद्दार है। अब इसका ये क्लिप जो है ये लाजमी देखिए। दादा हुसैन पाक का फतवों की जद में है। वजह अनाद ये है कि बाबा अली का है, खैबर हो बद्रो ओहद हो, खंदक का हो बयां, जिसको भी देखते हैं हवाला अली का है, और आदम से लेकर हश्र तक। मैंने छोटी सी तारीख नहीं रखी किबला, आदम से लेके हश्र तक कुल औलिया के पास, आदम से लेके हश्र तक कुल औलिया के पास। शेख मुजद्दद लिखते हैं, अल्लामा काजी सनाउल्लाह पानीपत्ती लिखते हैं, आदम से लेके हश्र तक कुल औलिया के पास। जी मोहतरम, आपने इसका ये क्लिप देखा, कितने धड़ल्ले के साथ, कितने फ़ख्र के साथ बदमज़हबों के पास जाना और बदमज़हबों के पास जाकर तकरीर करना, और ऐसे लोग जो गुस्ताख़ सहाबा हैं, जो सहाबाए किराम के पर जब तक तबर्रा न कर लें उनको चैन नहीं आता, सुकून नहीं आता, उन लोगों की मजलिस में जाकर ये बंदा जो है तो बयान कर रहा है, और बड़े धड़ल्ले से जनाब वाला उनके साथ रिश्तेदारियाँ और अपने तल्लक वास्ते जो है उसको निभा रहा है। तो खुदारा हमें ऐसे लोगों से भी एहतियात और इज्तनाब ज़रूर करनी चाहिए, जिन्होंने सारी ज़िंदगी लोगों को सुन्नी बन के लूटा, लोगों के नजराने इस वजह से लूटे कि जनाब वाला मैं भी सुन्नी हूँ, तुम लोग भी सुन्नी हो। लेकिन हकीकत में दाल में कुछ काला नहीं, बल्कि सारी दाल ही काली थी कि आज अंदर की हकीकत जो है वो सामने आ चुकी है, और इस बंदे ने अपना सारी असलियत जो है वो इस मजलिस से बता दी कि जिनके बारे में जनाब वाला उलमा ने मना फरमाया, हमारे कुरान और सुन्नत ने मना किया कि इन लोगों से एहतियात और इज्तनाब ज़रूरी है। लेकिन इन लोगों ने उन सारी चीज़ों को पसे पोश डाला, और उन लोगों के पास जाकर जपिया और
اور جناب والا گلچھرے جو ہے اس نے اڑائے ہیں۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ ایسے پیڑوں سے بھی ہمیں محفوظ فرمائے۔ معزز سامعین، اسی کے ساتھ آپ کو کراچی کے اندر بھی بتائیں گے، پچھلے دنوں جب جمعے کی نماز کے بعد اہل سنت کی تمام تنظیمات نے بالخصوص تحریک لبیک نے کال دی جیو نیوز کی گستاخی کے خلاف، تو وہاں پر کافی کارکنان جو الحمدللہ تحریک لبیک والے اور باقی تنظیمات کے جو ہیں وہ جمع ہو گئے، جن میں قائدین میں ثروت اعجاز قادری صاحب بھی تھے، مفتی عابد مبارک، شاہد غوری اور دیگر لوگ بھی موجود تھے، بلال سلیم قادری صاحب بھی موجود تھے۔ وہاں پر ایک دلخراش سا واقعہ پیش آیا کہ لوگوں نے کچھ جھنڈے اٹھائے ہوئے تھے تحریک لبیک کے، جو ماننے والے تھے، ظاہر ہے ان کی اپنی عقیدت ہے سعد رضوی صاحب سے یا بابا جی سے، تو انہوں نے اٹھائے ہوئے تھے، تو وہاں پر جناب ان کو چپ کروا دیا گیا اور کہا گیا یہ جھنڈے نیچے کرو، اور ایک عجیب سا بیان دیا گیا۔ میں تو وہ بیان دہرانا نہیں چاہتا، کہ بس جس کا مفہوم یہ ہے کہ جب تم نہیں تھے تو ہم اس وقت بھی تھے اور ہم نے قربانیاں بھی دی ہیں، ہماری بڑی قربانیاں ہیں، تم کیا چیز ہو۔ تو اس طرح کے بیان، طنزیہ بیان جو ہے وہاں پر دیا گیا، جس کی ضرورت بھی نہیں تھی اور اہل سنت کو جوڑنے والی بات نہیں، اہل سنت کو توڑنے والی بات ہے۔ اور پھر عابد مبارک صاحب کی طرف سے بھی ایک ایسا جملہ آیا، میں کہتا ہوں تم لوگ بڑے تھے تو بڑے ہونے کا مظاہرہ کرتے، تمہیں پتہ ہے ان لوگوں نے قربانیاں دی ہیں، 6 7 ماہ 8 ماہ ہونے والے ہیں، قیادت گم ہے، جبری گم شدگی ہے، لیکن ان کا آتا پتہ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود آپ لوگوں نے اوپر سے زخموں پر نمک چڑھتے ہوئے انہوں نے کہا جی جو تحریک کا جھنڈا اوپر کرے اس کو گرفتار کر لے، پولیس گرفتار کر لے، لیکن بعد میں نیوز یہ آئی مفتی عابد صاحب کو ہی گرفتار کر لیا گیا۔ تو بہرحال اہل سنت کے بڑے ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اہل سنت کے لیے درد رکھا جائے، اہل سنت کو توڑا نہ جائے۔ آپ کی ہر وہ بات، ہر وہ فیصلہ جس سے دوسروں کو نقصان ہوتا ہے، خدا را اس سے اپنے آپ کو روک کے رکھیں، تاکہ اہل سنت مزید افتراء کا شکار نہ ہو، انتشار کا شکار نہ ہو۔ اور میں دوسرے لوگوں سے بھی کہنا چاہوں گا، خدا را مفتی منیب الرحمان صاحب یا اپنے بڑے جو ہیں ان کے لیے نازیبہ زبان استعمال نہ کیا کریں، جس سے ان کی پریشانی۔ مفتی صاحب عربوں کے پر کام آئے ہیں، انہوں نے بڑی قربانیاں دی ہیں، تو ان کی عمر بھی بڑی ہے، تو بڑی عمر کے لوگ جو ہوتے ہیں وہ تجربہ کار ہوتے ہیں، تو ان کا تجربہ آپ کے تجربے کے برابر تو نہیں ہے، ظاہر ہے آپ 20-30 کے سال اور وہ 60-70 سال کے بابیں بزرگ ہیں، تو ان کا تجربہ کہاں اور آپ کی عقل کہاں۔ اس لیے دونوں طرف سے لچک کا مظاہرہ ہونا چاہیے، تاکہ اللہ تعالیٰ اہل سنت کو افتراق و انتشار سے محفوظ فرمائے اور اہل سنت کو اتفاق و اتحاد نصیب فرمائے۔ اسی کے ساتھ آخری سٹوری آپ کے سامنے معزز سامعین شیئر کریں گے۔ شاہ زیب سے الکوٹی جو ایک ولاگر ہیں اور بڑے اچھے ولاگ کرتے ہیں، اکثر مذہبی حوالے سے وہ بڑے ڈیفینڈر قسم کے بندے اور ڈیفینڈ کرتے نظر آتے ہیں۔ پچھلے دنوں جب مان ڈوگر نے صحابہ کرام کی گستاخی کی تھی کربلا اور محرم کے موقع پر، تو اس نے اس کو بہترین طریقے سے جناب والا جواب دیا تھا اور ناکو چنے چبوائے۔ بالآخر مان ڈوگر کو یہ بات جو ہے وہ عزم نہ ہوئی، اس نے کیا کیا، اس کے خلاف بھی جناب والا قانونی کارروائی کرنے کا نوٹس دیا اور ایسے کیا، لیکن شاہ زیب سے الکوٹی نے وہ جناب والا دھلائی کی کہ مزہ ہی آ گیا۔ میں شاہ زیب سے الکوٹی اور جیسے وہ نوجوان جو نوجوان ہونے کے باوجود جو ہیں وہ حضور کی عزت اور حضور کے یاروں کی عزت کے لیے پہرا دیتے نظر آتے ہیں، میں ان کو دونوں ہاتھوں سے سلام کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ایسے جوانوں کی جوانیوں میں مزید برکت ڈالے اور ہمیں گستاخ صحابہ، گستاخ اہل بیت سے محفوظ فرمائے، اور اللہ ہمیں مسلک حقہ پر قائم اور دائم فرمائے۔ ایک نئی ویڈیو میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی معزز سامعین، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔